जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज मैं बात करूंगा जी बड़े एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पे। रमज़ान का महीना था तो मैंने कहा जी मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करूं। अपनी दुआओं की मकबूलियत के हवाले से हम नॉर्मली कहते हैं कि यार हम तो अल्लाह से बहुत ज़्यादा दुआ करते हैं। मतलब 5 वक्त की नमाज में जो है हम अल्लाह की बारगाह में अपने हाथ जो है अल्लाह के सामने रखते हैं और अपने दुनियावी हाजात, शरई हाजात, दुनिया और आखिरत की कामयाबी के लिए हम अल्लाह से दुआ मांगते हैं। और हम जिधर भी फंस जाते हैं तो ऑब्वियसली हमने तो पलटना है अल्लाह की तरफ, हमने तो याद करना है अल्लाह को। लेकिन उस हिसाब से कभी कभार हम हमारे जहन में ये बात आती है कि अल्लाह क्या हमारी दुआओं को कबूल कर रहा है, या फॉर एग्जांपल अल्लाह हमें जो है पे बैक दे रहा है। तो उस हिसाब से जो है हमें ये तरह तरह के ख्यालात हमारे जहन में आते हैं। और मेरे ख्याल में ये कोई बुरी बात नहीं है हमारे जहनों में ख्यालात आना, वसवसे आना, क्योंकि शैतान जो है बिल्कुल भरपूर तैयारी करता है आपको। जब आप अल्लाह के साथ कनेक्ट होते हैं तो वो भरपूर तैयारी के साथ आता है कि बंदा जो है अल्लाह की कुर्बत में ना चला जाए, अल्लाह पर उनका ईमान स्ट्रांग ना हो, क्योंकि फिर तो उस बंदे उस चीज़ का जो है मतलब काम ख़त्म हो जाता है, शैतान का काम ख़त्म हो जाता है। तो वो कहता है कि अल्लाह की कुर्बत किसी को भी हासिल ना हो। तो कभी कभार हमारे जहनों में, अब हमारे दिलों में ये वसवसे आ जाते हैं और हम अपनी दुआओं की मकबूलियत के हवाले से क्वेश्चन उठाते हैं। मौलाना रूमी की मैं इक़्तिबास पढ़ रहा था तो मौलाना रूमी फरमाते हैं कि एक बुज़ुर्ग शख्स था, एक सूफ़ी था, ठीक है जी। और अगर हम कहें तो सूफिया कराम जो हैं वो बिल्कुल मतलब दिन और रात अल्लाह की बारगाह में जो है बिल्कुल अपने आप को हाजिर करते हैं और अल्लाह से दुआएं मांगते हैं अपनी दुनिया और आखिरत के लिए, बल्कि ज़्यादातर आखिरत के लिए ही अपने अल्लाह से दुआएं मांगते हैं। तो एक सूफ़ी था, वो बिल्कुल हर टाइम अल्लाह से दुआ मांगता था, ठीक है जी। तो एक दिन ऐसा हुआ कि शैतान ने सूफ़ी के दिल में एक वसवसा डाल दिया, ठीक है जी, जो नॉर्मली होता है, क्योंकि शैतान का काम तो यही है मतलब आपको सही रास्ते से लेके मतलब आना गलत रास्ते पे। अगर आप फॉर एग्जांपल अल्लाह के साथ आपकी कुर्बत बहुत ज़्यादा होती जा रही है तो वो कहीं ना कहीं से आपके दिल में एक डाउट पैदा करता है, एक शक पैदा करता है कि और वो शक जब पैदा होता है तो फिर इंसान के जहन में तरह तरह के ख्यालात जो हैं और सवालात जो हैं वो उठते हैं। तो शैतान ने एक वसवसा डाला सूफ़ी के दिल में और दिमाग में, एक जहन में ये वसवसा डाला कि अल्लाह तो आपकी दुआओं की मकबूलियत वैसे भी नहीं करता, तो क्यों अपने आप को इतना आप तका रहे हैं, ठीक है। तो वो सूफ़ी उस रात बिल्कुल अल्लाह से दुआ मांग रहा था, लेकिन तक के उसने कहा कि हाँ बिल्कुल ये तो सही बात है, अल्लाह जो है मेरा तो अल्लाह सारे मैं अगर सवाल करता भी हूँ, मैं अल्लाह से मांगता भी हूँ, मैं मुनाजात भी करता हूँ, तो अल्लाह जो है वो तो मुझे सारी चीज़ें नहीं अता करता, ठीक है। तो बस ख्याल आया, वसवसा हुआ और ख्याल आया और बस वो सूफ़ी जो था वो उसी रात बिल्कुल आराम से सो गया, अल्लाह की इबादत मतलब दरमियान में छोड़ के सो गया। अच्छा जी, रात के पहर में उसको सूफ़ी को एक ख्वाब आया, ठीक है जी। और ख्वाब में खिज़र अलैहिस्सलाम जो हैं उसके साथ उसकी मुलाकात हो गई। खिज़र अलैहिस्सलाम ने सूफ़ी को कहा कि आपने अल्लाह की इबादत क्यों छोड़ी है, ठीक है, आपने आज रात अल्लाह की इबादत क्यों नहीं की। अल्लाह ने मतलब पूछा कि आज रात इसने इबादत क्यों नहीं की। तो उस बंदे ने कहा कि मेरे वैसे भी जो है अल्लाह मतलब अगर मैं मांगता भी हूँ तो सारे मेरे मेरे मनाजात में करता हूँ, मैं अल्लाह से दुआएं मांगता हूँ, तो वैसे भी सारे दुआएं तो मेरी कबूल नहीं होती। तो ठीक है, अल्लाह ने फिर मतलब फरमाया खिज़र अलैहिस्सलाम के थ्रू तो कि मैं उस सूफ़ी को कहो कि मैं आपको तौफीक देता हूँ दूसरी दफ़ा आपकी ज़ुबान पर अगर अल्लाह का नाम आता है, क्योंकि जब मैं दुआ कबूल नहीं करता तो मैं दूसरी दफ़ा इंसान के मुंह पे अपना नाम नहीं लेके आता, ठीक है जी। मतलब इसका मतलब ये है कि अगर मैं आपकी दुआएं कबूल करता हूँ और आपको पता नहीं है कि मेरी दुआएं कबूल होती हैं कि नहीं, तो अगर दूसरी दफ़ा आप दुआ करते हैं और दूसरी दफ़ा जो है आप मेरे दरबार में हाजिर होते हैं, दूसरी दफ़ा जो है आप उम्मीद लेके आते हैं, दूसरी दफ़ा जो है आप मेरे सामने जो है हाथ फैलाते हैं, तो इसका मतलब ये है कि पहली दफ़ा मैंने आपकी कबूलियत फरमा दी है और दूसरी दफ़ा मैंने आपको तौफीक दी है कि आप दूसरी दफ़ा भी मेरी बारगाह में मांगो। तो अगर मैंने फर्स्ट आपकी मतलब दुआ कबूल नहीं किया तो मैं कभी भी आपको दूसरी दफ़ा तौफीक नहीं देता। तो ये अपने जहनों में हम बिल्कुल ये बात रख लें और ये हम तस्लीम कर लें, ये हम एक्सेप्ट कर लें कि जब हमें ये लगे कि हमारी दुआ कबूल होती है कि नहीं, ठीक है, क्योंकि हमारी तो डायरेक्ट अल्लाह के साथ कन्वर्सेशन नहीं है, ठीक है, हम तो मतलब अल्लाह के साथ मतलब डायरेक्ट इन कॉन्टेक्ट नहीं रहते, ये तो वाइब्स हैं, ये तो कनेक्शन है, तसव्वुफ है,
ٹھیک ہے جی. تو مطلب ہم کیا کرتے ہیں اب اس اقتباس سے، مولانا رومی کی اس اقتباس سے ہمیں کم از کم ابھی یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ اگر ہمارے دل میں یہ آ جائے کہ اللہ ہماری قبولیت دعاؤں کی فرماتا ہے کہ نہیں، تو اگر ہم دوسری دفعہ ہاتھ اٹھاتے ہیں اور اپنی اللہ سے مانگتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری پہلی والی دعا وہ قبول ہو گئی ہے اور اللہ نے ہمیں توفیق دی ہے دوسری دفعہ دعا مانگنے کی. تو یہ دعا اگر ہم کہیں کہ ہم نارملی نماز پڑھتے ہیں اور ہم حاضری لگاتے ہیں، لیکن ہم ادھر کیا کرتے ہیں، ہم نارملی اللہ سے دعا نہیں کرتے اور ہم کہتے ہیں کہ اللہ ویسے بھی ہمارے دلوں پر مطلب ہے، اللہ مالک ہیں، اللہ خالق ہیں، تو اللہ کو تو سب کچھ پتا ہے. تو اگر ہم اللہ سے دعا نہ بھی مانگے، ٹھیک ہے جی، تو اللہ تو مطلب ہمارے رازوں پر بالکل اللہ کو پتا ہے، تو اللہ کو چاہیے کہ ہماری ساری چیزیں وہ پوری کر لیں. تو اگر ہم دعا مانگیں یا نہ مانگیں، لیکن اللہ تو بالکل ہماری ساری چیزوں کے اوپر عالم ہے. تو میں یہاں پر ایک بات کرتا ہوں کہ ٹھیک ہے جی، اللہ تو مطلب سب کے دلوں پہ وہ ہے، اللہ کو پتہ ہے. تو پھر اسی طرح تو کفار بھی ہیں، ٹھیک ہے جی، جن کا ایمان نہیں ہے تو اللہ تو مطلب ان کے دلوں پہ بھی ہیں، ٹھیک ہے، اور اللہ مطلب مسلمانوں کے دلوں پہ بھی ہیں. تو مطلب یہ تو ایسی ایسی چیزیں ہیں کہ جو ہمیں ان لوگوں سے تھوڑا سا مختلف کرتی ہیں، جو کہ عبادت ہیں، جو کہ مناجات ہیں، جو کہ اللہ سے ملاقاتیں ہیں، جو کہ تصوف ہیں، جو کہ مطلب عشق کی طرف ہم جاتے ہیں. تو جتنا ہم اللہ سے جو ہیں اپنا مطلب ہم قربت کریں گے، جتنا ہم اللہ سے اپنا کنیکشن جو ہے وہ اسٹرانگ بنائیں گے، ٹھیک ہے جی، تو اتنا جو ہے ہم اللہ کے ساتھ تھوڑا سا فریلی اپنا کنورسیشن کر سکتے ہیں، اللہ سے فرینڈشپ بنا سکتے ہیں، اللہ سے دوستی بنا سکتے ہیں. جب ہم دوستی بنا لیں تو پھر آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ اگر ہم فار ایگزامپل ایک مطلب ہم ایک اسٹرینجر کے ساتھ ملیں، ٹھیک ہے جی، ناآشنا بندے کے ساتھ ہم ملیں اور ہم اپنے سارے خیالات اور سارے پرابلمز ان کے سامنے رکھ لیں اور پھر ہم ان کو کہیں کہ یار مجھے اس چیز میں ہیلپ چاہیے، تو میرا نہیں خیال کہ وہ آپ کی ہیلپ کرے گا کیونکہ آپ کو جانتا نہیں ہے. لیکن جب ہمارا ایک جگری یار ہو، جب ہمارا ایک ایسا دوست ہو جس کے ساتھ اپنے ساری زندگی بتائی ہو اور میرے گھر کے بارے میں اس کو پتا ہو، اس کے گھر کے بارے میں مجھے پتا ہو، ہماری لائکس اینڈ ڈس لائک کے بارے میں پتا ہو، مطلب ہم ایک دوسرے پر بالکل جان قربان کرنے والی بات اگر ہماری ہو اور میں اپنی پرابلم اس کے سامنے رکھ لوں اور اس کو میں بتاؤں، ٹھیک ہے جی، تو میرے خیال میں وہ میرے پرابلمز جو ہیں اسی ٹائم بینگ کے لیے وہ بندہ سالو کر سکتا ہے. لیکن اگر میں اس کو بتاؤں، ٹھیک ہے جی، اللہ کے اس میں سے اگر ہم بات کریں، اللہ بالکل عالم ہے، لیکن آپ اللہ کے سامنے تو حاضری لگائیں، اپنی عاجزی آپ دکھائیں، اپنی محبت آپ دکھائیں، اپنا پیار آپ دکھائیں، آپ مناجات کریں اللہ کے ساتھ، ٹھیک ہے جی، اور پھر آپ دیکھیں کہ اللہ قبولیت فرماتا ہے کہ نہیں. تو رمضان کا مہینہ ہے، ویسے بھی ہم نارملی دعائیں کرتے ہیں اپنے اللہ سے، لیکن ہم اگر فار ایگزامپل نماز پڑھ لیں اور ہم 2 منٹ کی بجائے ہم 5 منٹ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ جو ہیں اوپر کر لیں اور ہم اللہ سے مانگیں، یقین جانیں آپ ایک دفعہ سے ہی مانگ کے دیکھ لیں، اللہ جو ہے بہت ایک رحیم کریم ذات ہے، آپ کی چیزوں کو مطلب ایکسیپٹ کرنے والا. اللہ بہت رحیم کریم ذات ہے. مطلب اللہ کی محبت آپ پھر دیکھ لیں، ٹھیک ہے جی، آپ تھوڑی سی مطلب اپنا حق جتائیں، اپنی محبت کا حق جتائیں اللہ کے اوپر، اور پھر آپ دیکھ لیں کہ وہ آپ کے مطلب جو حق آپ نے جتایا وہ کیسا آپ کو رسپانس کرتا ہے. ہم کبھی کبھار اپنے امی ابو کے سامنے حق جتاتے ہیں، ہم کبھی کبھار جو ہیں بھوک ہڑتال پہ جاتے ہیں اگر ہماری ڈیمانڈیں پوری نہیں ہوتی. جب ہم بچے ہوتے تھے تو ہم یہ کام کرتے تھے کہ ہم بھوک ہڑتال پہ جاتے تھے، تو پھر امی ابو، اب اسپیسیفکلی امی کا دل جو ہے وہ بالکل نرم ہوتا ہے اور اس حساب سے پھر وہ ہمیں منانے کی کوشش کرتی تھی. تو ہم اپنا حق جتاتے تھے، ہم جگہ دیکھتے تھے کہ یار میری امی جو ہے مجھے منانے کے لیے ضرور آئے گی، تو پھر تو وہ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے. تو ہم اپنا تھوڑا سا ہم حق جتا دیں اللہ کے اوپر اور مطلب تھوڑا سا غیرت ہم دکھائیں اور اللہ کے سامنے بالکل ہم ہاتھ رکھیں، تو ہاتھ پھیلائیں، تو میرے خیال میں اللہ قبول کرنے والی ذات ہے. تو یہ مولانا رومی کے اقتباسات ہوتے ہیں، جتنی بھی یہ قصص الانبیاء ہوتے ہیں، حکایت صحابہ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں یہ صرف پڑھنے کے حامل نہیں ہے کہ ہم صرف یہ پڑھیں، یہ بالکل مطلب ان کی زندگیاں جو ہیں وہ ان کے نقش و قدم پر ہم نے چلنا ہے، ان کی زندگیاں جو ہیں ہمارے لیے صحیح تعلیمات ہیں، ان کی زندگیاں ہی ہمارے لیے جو ہیں وہ راہ حق ہیں اور راہ نجات ہے. تو ہم اسی چیزوں پہ فوکس کریں اور جتنا بھی ہم سے ہو سکے پازیٹیو باتوں کو پھیلائیں، سپریڈ کریں، نالج کو جتنا ہم سپریڈ کر سکتے ہیں اتنا ہم اپنے سرکل میں، اپنے سراؤنڈنگ میں جہاں تک ہماری آواز پہنچ سکتی ہے وہاں تک ہم اپنی آواز کو پہنچائیں. بہت زیادہ اپنی زندگیوں میں خوش رہیں جی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.